नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर आमीन या रब्बल आलमीन। चलिए, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरह ज़ुख़रुफ़। सूरह ज़ुख़रुफ़ मक्की सूरत है। ज़ुख़रुफ़ के माने क्या होते हैं? ज़ुख़रुफ़ के माने होते हैं सजावट। ओके, सजावट क्या होता है? डेकोरेशन। ठीक है, जैसे सोना चांदी ऑर्नामेंट्स ये सारी चीजें आती हैं, यानी सजावट के माने आते हैं। तो ये सूरा जो है ये मक्की सूरत है, यानी ये हिजरत से पहले नाजिल हुई है और ये भी हवामीम में से ही है, यानी हामीम से ही शुरू हो रहा है सूरा। टोटल 7 सूरे हैं हवामीम। और इसका जो मजमून है पीछे की सूरत में मताउ दुनिया के ताल्लुक से आया था। ठीक है, यानी जो कुछ भी तुम्हारे पास दुनिया में जो दिया गया है, वमा ऊतीतुम, वो क्या है? मताए दुनिया है, वो थोड़ा सा फायदा है। और जो भी अल्लाह के पास है वो क्या है? वो खैरुन व अबका है। तो यहाँ पर इस सूरे में बताया जा रहा है कि वो मताए दुनिया जो है, यानी दुनिया की जिंदगी का जो सामान है, उसकी हकीकत क्या है और उससे बचने की तलकीन की गई है इस सूरे में। ठीक है, तो यहाँ पे इसमें क्या मजमून मिलेगा? मताए दुनिया की हकीकत और उससे किस तरह से बचा जाए, किस तरह से एतदाल रखा जाए, किस तरह से अपने आप को एक तरह से दुनिया में झुक जाने से रोका जाए। तो चलिए इसको शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हामीम हुरूफ मुक़त्तआत है और अल्लाह ताला के सिवा किसी को इसका माने नहीं पता है। वल किताबिल मुबीन, यहाँ पे वाव कसमिया है और कसम है किताबिल मुबीन की, किताब की। किताब से मुराद कुरान। मुबीन, मुबीन बय्यिन से है, वाज़े, क्लियर। ठीक है, बय्यिन दरअसल होता है दरमियान। ठीक है, जैसे मिन बैनी अयदीकुम, दोनों हाथों के दरमियान क्या होता है? आपके आपके दोनों हाथों के दरमियान ओपन स्पेस है, खुली जगह है। तो जो खुली जगह होती है वो क्या होती है? क्लियर होती है, वाज़े होती है। और वही आप दोनों हाथों को मिला दीजिए, आपको समझ में नहीं आएगा या किसी और को नहीं समझ में आएगा कौन सी उंगली कौन से हाथ की है। तो जो मिक्स होती है वो कंफ्यूज्ड होती है, जो खुली होती है वो वाज़े होती है, क्लियर होती है। ठीक है, बय्यिन यानी वाज़े, क्लियर है। मुबीन लाजिम भी है, मुतादी भी है। मतलब क्या है इसका? यानी कुरान खुद भी वाज़े है, ठीक है, खुद भी क्लियर है और क्लियर करती भी है, वाज़े करती भी है, दूसरों को समझाती भी है। ठीक है, दूसरों के लिए एकदम क्या कहेंगे, क्लियर बुक है, एलोक्वेंट है, फसीह है। ठीक है, वाज़े है। तो वल किताबिल मुबीन, अल्लाह ताला यहाँ पे कसम खा रहे हैं। ठीक है, यहाँ भी ये कहा जाता है, मुफस्सिरीन कहते हैं यहाँ पे जैसे कसम खाई जाती है ना, जैसे यासीन वल कुरानिल हकीम, हाँ, कसम है कुरान हकीम की, इन्नका लमिनल मुरसलीन। तो वो मक़सूम अलैह क्या होता है कि क्या बात कही जा रही है, तो यहाँ पे वो हज़फ है, यानी इन्नका लमिनल मुरसलीन हज़फ है, यहाँ पे महज़ूफ है। ठीक है, तो वल किताबिल मुबीन, और ये कसम है वाज़ेह किताब की, यानी क्लियर किताब की जो एकदम समझ में आने वाली है। इन्ना बेशक हमने, जअलनाहु हमने बनाया, हु उसको, किसको? कुरान को, किताब को। क्या बनाया? कुरानन अरबियन, कुरान अरबी, अरबी कुरान बनाया, यानी कुरान मौसूफ है, सिफत आ रही है अरबियन। हमने कुरान को अरबी ज़बान का बनाया है। क्यों बनाया अरबी ज़बान का? लअल्लकुम ताक़िलून, शायद कि तुम समझो, शायद कि तुम अक्ल से काम लो। ठीक है, अब यहाँ पे इन्ना ताकीद से बात शुरू हो रही है। ठीक है, अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि तमाम लोगों से खिताब है, लेकिन खास खिताब किससे है? अहले अरब से। ठीक है, तो इस किताब मुबीन की कसम खा के बात कही जा रही है कि ये लोगों के लिए खोल खोल कर बयान करती है अपनी बात को, वाज़ेह है, और हमने इसे
عربی زبان میں نازل کیا ہے. کیوں عربی زبان میں نازل کیا ہے؟ تاکہ تم اس کو سمجھو، تم اپنی زندگی میں اس کو اپلائی کرو. ٹھیک ہے. اب یہاں پہ جعلنا جو ہے نا، یہ جعلا یہ بنانے کے معنی میں آتا ہے. ٹھیک ہے. اب یہاں پہ ایک ایک ورڈ ہوتا ہے عربی کا خلقہ. ٹھیک ہے. لیکن جعلا کیا ہوتا ہے؟ جعلا ہوتا ہے پہلے سے جو بنی ہوئی چیز ہوتی ہے اس کو لے کر بنانا، اس کو لے کر استعمال کرنا ہے، اس کو ٹرانسفارم کرنا. جیسے جیسے دیوان ہے، تخت ہے. ٹھیک ہے. تخت کو جعلنا ہم نے بنایا. ٹھیک ہے. تو اب وہ تخت جو ہے آلریڈی وہاں پہ لکڑی موجود تھی، تو اس کو استعمال کر کے اس کو ٹرانسفارم کر کے تخت بنایا. ٹھیک ہے. یا پھر جعلنا کا مدرسن، جعلنا کا ہم نے بنایا، کا تجھ کو، مدرسن مدرس ٹیچر، مطلب تم آلریڈی تھے، تم انسان آلریڈی تھے، تم کو ہم نے ٹرانسفارم کیا، تم کو ہم نے جاب دی، تم کو بنایا کیا؟ مدرس ٹیچر بنایا. ٹھیک ہے. تو خلقہ کے معنی ہوتے ہیں عدم سے وجود میں لانا. جعلہ کے معنی کیا ہوتے ہیں؟ آلریڈی جو چیز تھی پہلے سے ہی اس کو دوبارہ اس کو ٹرانسفارم کرنا، اس کو بنانا. ٹھیک ہے. بنی ہوئی چیز کو بنانا. Right؟ تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ انا جعلناہ قرآنا عربیا، تو قرآن آلریڈی اللہ تعالیٰ کے پاس محفوظ ہے. کہاں پر؟ ام الکتاب آگے آ رہا ہے، لوح محفوظ میں. تو وہاں سے اللہ تعالیٰ نے تھوڑا تھوڑا کر کے نازل کیا ہے. ٹھیک ہے. تو جعلہ پھر وہ وہاں سے ادھر اترا ہے. بعض لوگوں نے دیکھیے اس کے تعلق سے یہ بھی کہا ہے کہ قرآن جو ہے نا یہ اللہ تعالیٰ کا کلام نہیں ہے، یہ اللہ کی مخلوق ہے. ٹھیک ہے. جس طرح ہم مخلوق ہے نا، تو انہوں نے بعض لوگوں نے یہ بھی ایک دعویٰ کیا تھا کہ قرآن بھی اللہ کی مخلوق ہے. اس کے تعلق سے نا امام احمد بن حنبل نے یہ پروف کیا تھا کہ قرآن مخلوق نہیں ہے، قرآن اللہ کا کلام ہے، اللہ کی باتیں ہیں، اللہ کی سپیچ ہے. تو اس کے لیے ان کو بہت کوڑے کھانے پڑے تھے. ٹھیک ہے. تو کیا ہے قرآن؟ اللہ کا کلام ہے، اللہ کی بات ہے، اللہ کے الفاظ ہے. تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں انا جعلناہ، بے شک ہم نے بنایا اس کو، اس کتاب کو، قرآن کو، کیا بنایا؟ قرآن عربیا، قرآن عربی بنایا. اور قرآن عربی بنانے کی وجوہات بہت ساری ہیں، کیونکہ عربی زبان بہت زیادہ گہری زبان ہے. اور عربی زبان میں دیکھیے تمام زبانیں اللہ ہی کی زبان ہیں، تمام لینگویجز. ٹھیک ہے. کوئی زبان اونچی، کوئی نیچی، یا کوئی حقیر، اس طرح سے نہیں ہے. تمام زبانیں اللہ تعالیٰ، ہر زبان میں تم دعا کرو، ہر زبان میں اللہ سے بات کرو، اللہ تعالیٰ سمجھتا ہے. ٹھیک ہے. لیکن عربی زبان کو اللہ تعالیٰ نے اپنے کلام کے لیے چنا ہے، وہ اس لیے کیونکہ عربی زبان بہت ڈیپ لینگویج ہے، گہری لینگویج ہے. جتنا آپ اس میں ڈائیو کرتے جائیں گے، جتنا اس میں آپ ریسرچ کرتے جائیں گے، اتنا آپ کو کیا ہوگا؟ ایک سمندر کی طرح آپ کو موتی ملتے جائیں گے. ٹھیک ہے. تو اللہ تعالیٰ نے قرآن کو عربی زبان میں نازل کیا ہے، اور یہ بھی بتایا لعلکم تعقلون، شاید کہ تم سمجھو. ٹھیک ہے. شاید کہ تم عقل سے کام لو، یعنی کیا؟ کہ اپنے آپ کو سدھارو، اصلاح کر لو، درست کر لو. ٹھیک ہے. جیسے اللہ تعالیٰ سورہ حامیم سجدہ میں فرماتے ہیں کہ اور اگر ہم اسے عجمی قرآن بنا دیتے. ٹھیک ہے. عجمی یعنی عربی ہوتا ہے عرب. ٹھیک ہے. عرب. عجمی یعنی غیر عرب، یعنی نان عربی میں، غیر عربی میں اگر ہم اس کو بنا دیتے، انگلش میں آتا، چائنیز میں آتا، کوئی اور لینگویج میں آتا، تو یقیناً وہ کہتے کہ اس کی آیات کھول کر کیوں نہیں بیان کی گئی. ہوتا نا ایسے، یہ انگلش میں کیا ہے ہم کو سمجھ میں ہی نہیں آ رہا، یہ کیا ایک ہی ورڈ کا اس کا کچھ اور معنی بھی نہیں ہے، یہ یہاں پہ کیسے یوز ہوا. ٹھیک ہے. تو جب اس لینگویج میں عربی میں نہیں نازل کرتے، عجمی میں نازل کرتے، تو یہ کیا کہتے کہ اس کی آیات تو کھول کھول کر بیان کی گئی نہیں ہے، نہیں سمجھ میں آ رہی ہے. کیا عجمی زبان اور عربی رسول؟ یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ یعنی غیر عرب قرآن، عربی نہیں ہے قرآن، عجمی ہے اور عرب رسول ہے، یہ کیسی بات ہے؟ ٹھیک ہے. تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ لعلکم تعقلون، شاید کہ تم سمجھو اور اصلاح بھی کر لو. اب یہ کہاں تھی قرآن پہلے؟
وَإِنَّهُ فِي उम्मिल किताबी, और बेशक वो फी उम्मिल किताबी, उम्मिल किताब में थी। उम्म किताब से मतलब क्या? कहते हैं असल को। माँ क्या होती है? माँ असल होती है ना, घर की असल माँ होती है। हर बच्चा माँ की तरफ आता है, राइट? माँ ही जोड़ के रखती है घर को। तो माँ ये के माने होते हैं असल के, ठीक है? तो असल किताब से मुराद क्या है फिर? लौह महफूज, ठीक है? तो अल्लाह ताला कह रहे हैं व इन्नहु, और बेशक यकीनन वो यानी कुरान किताब हमारे पास फी उम्मिल किताब में है, लदैना हमारे पास, ठीक है? लदा जो होता है ना, ये इंदना भी एक होता है, एक लदैना भी आता है। लदैना एकदम करीब, जैसे मैं आपको मिसाल बताती हूँ ना इंदना और लदैना की। लदा के जैसे एग्जांपल आप अ, जैसे आपके अकाउंट में पैसे हैं, ठीक है? तो आप क्या कहेंगे? मेरे मेरे बैंक में या मेरे अकाउंट में 1 लाख रुपए हैं, ठीक है? 1 लाख है। तो ये हो गया इंदना, मतलब आपके पास पैसे हैं, लेकिन वर्चुअल है, अभी अभी आपके पास राइट नाउ अभी नहीं है, ठीक है? अगर आप ये कहते हैं कि मेरे पॉकेट में 5,000 रुपए है, ठीक है? पॉकेट में है, तो उसको आप क्या कहेंगे? लदैना। एकदम आपके करीब है, एकदम आपके पास है। ठीक है? तो ये फ़र्क है इंदना और लदैना में। तो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि बेशक वो किताब फ़ी उम्मिल किताबी लदैना, वो हमारे पास है, एकदम करीब है, उम्मुल किताब में है, लौह महफूज़ में है। हुँ? और लौह महफूज़ क्या है? अल्लाह के पास, बुलंद मर्तबा, बुलंद मुक़ाम पर है। लअलियुन हकीम, और वो कैसा है? यकीनन ज़रूर आला है और हकीम है, हिकमत से भरा हुआ है। बहुत बुलंद है और हिकमत वाला है, ठीक है? तो यहाँ पर कुरान मजीद की कई सिफ़ात का पता चल रहा है। पहली सिफ़त क्या है? कि ये किताब मुबीन है, यानी अपना मुद्दा खूब खोल-खोल कर बयान करने वाली है, हक़ और नाहक़ को खूब-खूब वाज़ेह करने वाली है। फिर दूसरी चीज़ क्या है? कि ये अरबी ज़बान में है, ठीक है? अरबी ज़बान में है, शायद कि तुम समझो, राइट? और फिर ये उम्मुल किताब यानी लौह महफूज़ में हमारे पास मौजूद है, ठीक है? और फिर लअलियुन, बुलंद मर्तबा, बुलंद रुतबा वाली है, ठीक है? कोई दूसरी किताब लफ्ज़ी और मानवी एतबार से इसके हम पल्ला या इसके बराबर नहीं है। मलाए आला जो है, आला फ़रिश्ते जो हैं, इसको निहायत आला मुक़ाम पर रखे हैं, वहाँ पर उसका उनको एक्सेस है, आला मुक़ाम हासिल है, ठीक है? तो ना सिर्फ ये कि दुनिया में, बल्कि अल्लाह के यहाँ भी इसको बुलंद मुक़ाम और आला मर्तबा हासिल है। और एक सिफ़त क्या बताई जा रही है? हकीम है, पुरहिकमत है, ठीक है? ऐसी किताब कोई और कहीं भी दुनिया में नहीं पाई जाती है। तो क्या फ़र्ज़ बनता है हमारा? कि इस किताब को पढ़ने वाले, समझने वाले, जानने वाले इसकी कदर करना चाहिए, ठीक है? क्योंकि बाकी तमाम चीज़ें अल्लाह की मखलूक है, लेकिन कुरान अल्लाह का कलाम है, अल्लाह के अल्फाज़ हैं। आप सोचिए, अल्लाह के अल्फाज़ हैं कुरान, और हमारे पास कुरान जुज़दानों में, कपड़ों में लपेटे हुए सबसे ऊपर रखे जाते हैं, आउट ऑफ रीच, किसी को हाथ नहीं लगना। या तो जुम्मा को निकलेगा या फिर बाज़ घरों में तो रमज़ान में ही निकलता है। ये है उसकी कदर? नहीं। तो कुरान हमारी इस्लाह के लिए आई है, हमारी हिदायत के लिए आई है। कुरान देखिए, कुरान एक ऐसे है ना, जैसे मसलन आपने आपने रेड कलर का चश्मा लगा लिए, ठीक है? तो रेड कलर का जब आप चश्मा लगा लेते हैं, जैसे बच्चों के होते हैं ना चश्मे, तो आपको सब रेड नज़र आता है, ठीक है? अगर आप येलो कलर का लगा देते हैं, तो आपको येलो नज़र आता है, राइट? तो कुरान हमारे लिए एक तरह से ग्लासेस है। आप जब वो पहनते हैं, जब आप पढ़ते हैं, जब आप समझते हैं, तो आपको दुनिया कुरान की रोज़ से नज़र आती है।
قرآن کس طرح سے دنیا کو بتاتا ہے، کس طرح سے انسان کے بارے میں فرماتا ہے، کس طرح سے ہمارے نفس کے بارے میں فرماتا ہے، پھر ہم اس اینگل سے اس طرح سے چیزوں کو دیکھتے ہیں، ٹھیک ہے؟ جیسے میں ہمیشہ اگزامپل بتاتی ہوں نا، ایک میڈیکل اسٹوڈنٹ ہے، وہ اگر قرآن پڑھ کے اسٹڈی کرتا ہے، ٹھیک ہے، اپنی تعلیم پوری کرتا ہے، تو وہ اس اسٹڈی کو الگ نظر سے دیکھتا ہے جو بغیر قرآن پڑھا ہوا اسٹوڈنٹ ہوتا ہے۔ جس نے قرآن نہیں پڑھی ہے وہ بس اسٹڈی جیسے پڑھتے ہیں، اچھا یہ ایسے ہوتا ہے، یہ اس میں سیلس ہے، اس میں ٹیشوز ہیں، یہ ہوتا ہے، لیکن جو قرآن پڑھا ہوا ہوتا ہے اسٹوڈنٹ، وہ اس کو الگ اینگل سے، الگ گلاسز سے دیکھتا ہے، right؟ تو لعلکم تعقلون، شاید کہ تم کیا ہو جاؤ، عقل سے کام لو۔ جیسے اللہ تعالیٰ دیکھیے اس کے تعلق سے اور بھی جگہ فرماتے ہیں، جیسے ہاں، جیسے سورہ حامیم سجدہ میں آتا ہے، اور اگر ہم اسے اجمی قرآن بنا دیتے تو یقیناً وہ کہتے اس کی آیات کھول کر کیوں نہ بیان کی گئی، کیا اجمی زبان اور عربی رسول، ٹھیک ہے۔ اور سورہ واقعہ میں آتا ہے انہ لقرآن کریم فی کتاب مکنون، کہ بلا شبہ یہ یقیناً ایک باعزت پڑھی جانے والی چیز ہے، ایک ایسی کتاب میں جو چھپا کر رکھی گئی ہے، مکنون کنان، چھپا کر رکھی گئی ہے، اسے کوئی ہاتھ نہیں لگاتا مگر جو بہت پاک کیے ہوئے۔ جیسے ہوتا ہے نا، آپ کے کچھ امپورٹنٹ ڈاکومنٹس ہیں تو آپ وہ بچوں کو دے دیتے ایسی، یا کھلے چھوڑ دیتے ٹیبل پہ، یا کہیں بھی رکھ دیتے، کیسے رکھتے اس کو؟ مکنون رکھتے، چھپا کے رکھتے نا، ایک دم کسی کے ہاتھ نہیں لگنا۔ تو اس کو بھی کون چھوتے ہیں؟ اس کو بھی متطہرون، ایک دم پاکیزہ، بہت پاک کیے ہوئے اس کو فرشتے چھوتے ہیں، یعنی ہاتھ لگاتے ہیں۔ اور تنزیل من رب العالمین، تمام جہانوں کے رب کی طرف سے اتاری ہوئی ہے۔ سورہ عبسہ میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ایسا ہرگز نہیں چاہیے، یہ قرآن تو ایک نصیحت ہے، تو جو چاہے اسے قبول کر لے، ایسے صحیفوں میں ہے جن کی عزت کی جاتی ہے، جو بلند کیے ہوئے پاک کیے ہوئے ہیں، ایسے لکھنے والوں کے ہاتھوں میں ہے جو معزز ہے اور نیک ہے، کرام بررہ، ٹھیک ہے۔ تو قرآن کو اللہ تعالیٰ نے صرف نہ دنیا میں اتنی عزت دی ہے، دنیا میں اتنا اعلیٰ مقام ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ کے پاس لدینا، وہاں بھی لعلی حکیم ہے، بہت زیادہ اعلیٰ مرتبہ ہے، بلند مقام ہے، اور حکمت سے لبریز ہے۔ افا نظریبو، کیا پھر نظریبو ضربہ سے ہے، نظریبو نفعلو کے وزن پہ، ضربہ یضربو سے، ضربہ کے معنی ہوتے ہیں ایک چیز کو دوسری چیز پر مارنا، ٹھیک ہے۔ ضربہ زمین میں چلنے کے لیے، سفر کرنے کے لیے بھی آتا ہے، کیونکہ ہم ہمارے پیر زمین پر مارتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ضربہ کے معنی بیان کرنے کے بھی آتے ہیں، کیونکہ ہم الفاظ کو کانوں پر مارتے ہیں، رائٹ۔ بیان کرنا کیا ہوتا ہے؟ الفاظ کانوں پہ پڑتے ہیں ایک طرح سے۔ ضربہ کے بعد اگر ان آتا ہے، ان پریپوزیشن آتا ہے، تو معنی تبدیل ہو جاتے ہیں۔ جیسے رغبہ کے معنی ہوتے ہیں رغبت کرنا، انٹرسٹ لینا، دلچسپی دکھانا، لیکن رغبہ کے بعد ان آ جاتا ہے تو بے رغبتی کے معنی آ جاتے ہیں، اپوزٹ، اوکے۔ تو ضربہ کے معنی کیا ہوتے ہیں؟ بیان کرنا، لیکن ضربہ کے بعد اگر ان آتا ہے تو ضربہ کے معنی ان کے ساتھ کیا ہو جائیں گے؟ پھر بیان کرنا چھوڑ دینا، اپوزٹ میننگ، ترکہ کی میننگ آ جائیں گے، ٹھیک ہے۔ تو افنضرب عنکم، کیا پھر ہم چھوڑ دیں، انکم تم سے، الذکر ذکر کو، یعنی قرآن کو، کیا پھر ہم تم سے ذکر کو چھوڑ دیں، یعنی قرآن کو بیان کرنا چھوڑ دیں؟ صفحن، صفحن صفحہ سے ہے، ٹھیک ہے۔ صفحہ کیا ہوتا ہے؟ صفحہ پیج کو کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ صفحہ ہوتا ہے کیا کرتے ہیں، دیکھیے پیج ہم جب پلٹاتے ہیں تو کیا ہوتا ہے، ایک طرح سے ہم اس کو موڑ دیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور صفحہ اس کے معنی یہ بھی آتے ہیں گردن کو ایک طرف موڑ دینا، ٹھیک ہے۔ ہاتھ کی ہتھیلی کے لیے بھی صفحہ آتا ہے۔ تو گردن کو جب ایک طرف پھیر لیا جاتا ہے، ایک طرف جب موڑ لیا جاتا ہے، تو اس کے معنی کیا آتے ہیں؟ گردن ایک طرف موڑ کے دیکھیے آپ، کیا میننگ ہوتا ہے اس کے، کیا مطلب ہوتا ہے؟ یعنی اعراض کرنا،
टर्न्ड अवे फ्रॉम समवन, यानी तवज्जो नहीं दिखाना, ठीक है? एराज़ कर देना, ठीक है? हमको आप में इंटरेस्ट नहीं है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह की बात पहुँचा रहे थे और वो क्या कर रहे थे? मुँह मोड़ रहे थे। वो कौन? अहले मक्का, ठीक है? तो यहाँ पे भी यही बात बताई जा रही है, अफ़नज़रिबु अंकुमुज़ ज़िक्रा सफ़हन, क्या फिर हम बयान करना छोड़ दें तुमसे ज़िक्र को, यानी कुरान को, सफ़हन, एराज़ करने की वजह से। यानी तुम मुँह मोड़ते हो, उसकी वजह से हम तुमको कुरान बताना छोड़ दें? अन कुंतुम कौमन मुसरिफीन, अन के, कुंतुम हो तुम, कौमन एक कौम, मुसरिफीन हद से बढ़ने वाली। तो यहाँ पे ये बताया जा रहा क्या फिर हम तुमसे इस बिना पर कि तुम मुंह मोड़ रहे हो कुरान से, ठीक है, हम तुमको बयान करना छोड़ दें, हम तुमको नहीं बताना है? क्या समझ में आ रहा है? यानी चूंकि तुम मानने वाले नहीं हो लिहाजा हम बताना छोड़ दें, ये नहीं हो सकता। तुम मानो या ना मानो, हम तुम्हें बताते रहेंगे, ठीक है? क्योंकि उनके बेजार कुन रवैये से तंग आकर अगर इन्हें ये पैगाम ना दिया जाता, इनको अगर ना बताया जाता, तो नतीजा क्या होता? वहीं रोक दिया जाता और आज हम तक पहुँचता ये कुरान। ना वो हिदायत पाते और ना उनकी बात की नस्लें, ठीक है? तो ये किस वजह से फैला कि उन्होंने तो एराज़ किया, उन्होंने तो माना नहीं, राइट? लेकिन अपना काम जारी रखा, बताने का काम, दावत का काम। चाहे वो मुँह मोड़े, चाहे वो माने या ना माने, हम तो बताते रहेंगे। आज हमारे साथ क्या होता है? हम चाहते हैं कि हम जिसको बता रहे हैं ना, वो हमारी बस पहली कॉल पे ही एक्सेप्ट कर ले। हमारी दावत पहले ही बार में एक्सेप्ट कर ले, कबूल कर ले, हाँ, तवज्जो दें, मान जाएँ, हुँ, सरनिगू हो जाएँ, लेकिन होता है ऐसे? नहीं होता है। हम किसी को अल्लाह की बात बताते हैं, अगर कोई गलत कर रहा है, तो उसको सही चीज़ बताते हैं, हक़ चीज़ बताते हैं, तो वो नहीं मानते हैं, दिलचस्पी नहीं लेते हैं, हुँ, सुनते भी नहीं हैं, सफ़हान एराज़ करते हैं। अच्छा, अच्छा ठीक है, हमको सब पता है, लेकिन क्या करना? दुनिया में जीना भी तो है ना, हुँ, ज़िंदगी गुज़ारना भी है ना, रहना भी है, करना पड़ता है सब। तो फिर हम क्या करना? बताना छोड़ देना उनको? नहीं, अगर बताना छोड़ देंगे, तो इससे देखिए, इससे तो बताने वाले का तो काम आसान हो जाएगा। जो तबलीग कर रहा है, उसका काम तो बहुत आसान हो जाएगा, हाँ? उसकी अज़ियत खत्म हो जाएगी। लोगों से जो बेरुखी, बेनियाज़ी जो उसको मिल रही थी, उससे एक तरह से फ़ारिग हो जाएगा। लेकिन एक जो मुबल्लिग होता है, जो तबलीग करने वाला होता है, वो हमेशा अपनी पूरी कोशिशों के साथ, ठीक है? पूरी अपनी जो सही होती है, कोशिश होती है, वो उसके साथ अपना मिशन जारी रखता है। अगर वो लोगों के रहम-ओ-करम पर रहे, ये नहीं सुन रहे हैं, लोगों का रवैया थोड़ा-सा एक तरह से बेरुखी का है, एराज़ कर रहे हैं, तो काम हो ही नहीं सकता। उनके अगर मुताबिक अगर काम करेंगे, तो काम आगे नहीं बढ़ सकता। देखिए, इसको हम एक सिंपल एग्ज़ाम्पल से समझते हैं। हमारी जो आम रोज़मर्रा की ज़िंदगी होती है, उसमें हम कैसे करते हैं? हम जब अपने बच्चों को कोई नसीहत करते हैं, ठीक है? कोई बात की नसीहत करते हैं, उनका रुख किधर होता है? कितनी दफ़ा वो हमारी बात बहुत ध्यान से, तवज्जो से सुनते हैं, हमारी नसीहत को एकदम गौर से सुनते हैं? बहुत कम, हार्डली। हम उनको नसीहत करेंगे, कभी दाएँ मुड़ेंगे, कभी बाएँ मुड़ेंगे। अब ये देखकर हम चूँकि इनको इंटरेस्ट नहीं है, इनकी दिलचस्पी नहीं है, तो इनको हम नसीहत करना छोड़ देंगे? हम छोड़ते हैं क्या नसीहत करना? नहीं छोड़ते। क्यों नहीं छोड़ते? इसलिए नहीं छोड़ते कि ज़रूरी नहीं है वो नसीहत दीन के ही मामले में हो, हाँ? किसी भी मामले में, राइट? इसलिए नहीं छोड़ते
خواہ وہ کتنا بھی بے نیازی برتے، کتنا بھی بے رخی کرے، کتنا بھی اعراض کرے، ہم کو ان سے محبت ہوتی ہے، ہم کو ان کی خیر خواہی مطلوب ہوتی ہے نا؟ تو ہم کیا کرتے ہیں، وہ دائیں مڑتے ہیں تو ہم بائیں سے آتے ہیں، وہ بائیں مڑتے ہیں تو ہم دائیں سے آتے ہیں، وہ پیٹ پھیر کر جاتے ہیں تو ہم پیچھے سے آتے ہیں، جب تک ہمارا بس چلتا ہے ان کا پیچھا کرتے رہتے ہیں، کیونکہ اللہ نے ہمارے دلوں میں ان کی محبت ڈالی ہے، رائٹ؟ اسی طرح ایک پیغمبر یا دین کا پیغام پہنچانے والے کے دل میں بھی انسانوں کی محبت اللہ تعالیٰ نے ڈالی ہے، وہ ایک طرفہ ہی ہوتی ہے، انسانوں کی طرف سے جواب ملے یا نہ ملے، پہنچانے والا برابر پہنچاتے رہتا ہے۔ اگر وہ لوگوں کے رویے کے تابع ہو جائے تو پھر کام نہیں ہو سکتا، right؟ اور یہاں پر ایک بہت ہی پیار بھرے انداز میں کہا گیا ہے کہ ایسے بگڑے ہوئے اور روٹے ہوئے بدمزاج لوگ تک پیغام پہنچانا، یہ جو اعراض کر رہے ہیں، اگر ہم ان کو چھوڑ دیں گے، افنضرب عنکم الذکر صفحا ان کنتم قوما مسرفین، تو کیا ہوگا؟ پہنچے گا؟ آج ہم کو ملتا تھا قرآن؟ نہیں۔ مسرفین کون ہوتے ہیں؟ اسراف کرنے والے۔ اسراف کرنے والے کون ہوتے ہیں؟ حد سے بڑھنے والے۔ حد کیا ہوتی ہے؟ حد ہوتی ہے لمٹ، یہ لمٹ سے آگے نہیں جانا آپ نے، ٹھیک ہے؟ ایک لمٹ جو سیٹ کی جاتی ہے، یہ لمٹ کو جو کراس کرتے ہیں وہ ہوتے ہیں مسرف، مسرفین جمع، مخالفت کرنے والے، کسی طرح بھی سننے کو تیار نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ تو لیکن ہم ہمارا کام جاری رکھیں گے، ہم ایسے نہیں کر سکتے۔ سوال کر کے ایک طرح سے وہ کیا جا رہا ہے کہ ہم نہیں کر سکتے ایسا، کیا ہم چھوڑ دینا یہ کام؟ نہیں، ہم یہ کام چھوڑ ہی نہیں سکتے، تم چاہے مانو یا نہ مانو۔ وَكَمْ ارسلنا، اور کتنے ہی ارسلنا ہم نے بھیجے، من نبیٍ، نبیوں میں سے، فی الاولین، پہلوں میں، کتنے ہی نبیوں میں سے ہم نے پہلوں میں سے نبی بھیجے ہیں، کتنے ہی ہم نے نبی بھیجے ہیں، مطلب یہاں پہ ایک طرح سے سوال نہیں کیا جا رہا، کم جو ہے نا یہ دو طرح سے استعمال ہوتا ہے، ایک تو ہوتا ہے سوال کے طور پر استفہامیہ، اور ایک ہوتا ہے خبریہ۔ خبریہ مطلب خبر دینے کے لیے، تو یہاں پہ خبر دی جا رہی ہے، یعنی کتنے ہی ہم نے نبی بھیجے ہیں، کتنے بھیجے ہیں، بہت بھیجے ہیں مطلب، ٹھیک ہے؟ پہلے لوگوں میں ہم نے بہت نبی بھیجے ہیں، یہ مطلب ہے۔ ہر نبی نے کیا کیا تھا؟ اللہ کا پیغام پہنچایا، اور ہر نبی کے مخالفین تھے، ٹھیک ہے؟ اور کیا کرتے تھے؟ جیسے یہاں بھی آ رہا ہے، وما یاتیہم، اور نہیں آئی ان کے پاس، یا نہیں آیا ان کے پاس، من نبین، کوئی نبی، الا، مگر، کانو، وہ تھے، بھی، اس کے ساتھ، یستہزئون، اس کا وہ مذاق اڑاتے، یعنی نہیں، ما اور اللہ حسر کے لیے آتے ہیں، تاکید، یعنی جو بھی ان کے پاس نبی آتا تو وہ کیا کرتے؟ اس کا استہزاء کرتے، مذاق اڑاتے تھے، ٹھیک ہے؟ تو کیا بتایا جا رہا ہے یہاں پہ؟ یہ بتایا جا رہا ہے کہ بہت سے انبیاء اللہ تعالیٰ نے بھیجے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو ان کی قوم نے ان کا مذاق اڑایا، ان کی نبوتوں کا، اللہ کی کتابوں کا انکار کیا، ٹھیک ہے؟ تو اور ان میں ایسے تھے کہ بہت زیادہ طاقتور بھی قومیں تھی، تو پھر ان کو اللہ تعالیٰ نے کیا کیا؟ ان کو عذاب بھیج کر ہلاک کر دیا، ٹھیک ہے؟ تو ان قوموں کے واقعات وہ تمام اللہ تعالیٰ نے قرآن میں مختلف مقامات پر مذکور کیے ہیں، ذکر کیے ہیں، ٹھیک ہے؟ جیسے اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں، تو کیا وہ زمین میں چلے پھرے نہیں کہ دیکھتے ان لوگوں کا انجام کیسا ہوا جو ان سے پہلے تھے، وہ تعداد میں ان سے زیادہ تھے اور قوت میں، اور زمین میں یادگاروں کے اعتبار سے ان سے بڑھ کر تھے، بہت ساری یادگاریں بھی انہوں نے، آثار بھی چھوڑ کر گئے، تو تو ان کے کسی کام نہ آیا جو وہ کماتے تھے، جو کچھ بھی انہوں نے بنا کے گئے تھے وہ ان کے کچھ بھی کام نہیں آیا۔ پھر جب ان کے رسول ان کے پاس واضح دلیلیں لے کر آئے تو وہ اس پر پھول گئے، جو ان کے پاس کچھ
علم تھا اور انہیں اس چیز نے گھیر لیا جس کا وہ مذاق اڑاتے تھے. ٹھیک ہے، تو کیا سمجھ میں آیا کہ اللہ تعالیٰ نے جتنے بھی پیغمبر بھیجے ہیں، انبیاء بھیجے ہیں، تو ان کی قوم نے ان کی نبوت کو بھی جھٹلایا، یعنی ہم نہیں مانتے تم رسول ہے، اور جو کلام لے کر آئے تھے، جو دلائل لے کر آئے تھے، اس کو بھی جھٹلایا. ٹھیک ہے، ایک طرح سے نا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دی جا رہی ہے یہاں پہ. کیا تسلی دی جا رہی ہے؟ کہ پہلے بھی ایسا ہوتا رہا ہے، پہلے بھی لوگوں نے، ان کی قوم نے اعراض کیا، صفحاً مسرفین قوم تھے، اس سے طاقتور تھے. یہ اہل مکہ تو کچھ بھی نہیں ہے، ان سے زیادہ طاقتور تھے پہلے کے لوگ، جسمانی طور پر بھی، قوت بھی. ہاں، اور ان کو بہت ساری اللہ تعالیٰ نے نعمتیں بھی دی تھی، لیکن ان کی نعمتیں ان کے کچھ بھی کام نہیں آئی، ان کو بچا نہ سکی جب ہمارا عذاب آ گیا. ٹھیک ہے، فَأَهْلَكْنَا أَشَدَّ، پھر ہم نے ہلاک کر دیا اشد، سب سے طاقتور کو، منہم، ان میں سے، یعنی جو سب سے زیادہ زور آور لوگ تھے، شدید ترین لوگ تھے، ان کو ہم نے پھر ہلاک کر دیا، جیسے ابھی سورہ مومن میں بتایا گیا. بطشن، کس طرح سے؟ ان کو ایک طرح سے گرفت میں لے لیا، ان کو پکڑ لیا. سکویز کرنے کے بھی معنی آتے ہیں، جیسے ہوتا ہے نا کپڑا نچوڑتے ہیں، دیکھیے تو نچوڑتے ہیں نا کپڑے کو، سکویز کرتے ہیں، تو اس کو بھی کہتے ہیں بطشا. right؟ تو ہم نے ہلاک کر دیا سب سے طاقتور، منہم، ان میں سے. کیسے؟ بطشن، ایک دم ان کو گرفت میں لے کر، ان کو گریب کر کے، ان کو ایک طرح سے سکویز کر دیا. پنشمنٹ کے تعلق سے آ رہا ہے، بہت زیادہ ان کو سخت پکڑ ہوئی. وہ مزہ، اور گزر چکی، ماضی بھی اسی سے ہے. دیکھیے ماضی کیا ہوتا ہے؟ گزر گیا. right؟ وہ مزہ اور گزر چکی، مثل الاولین، مثال اولین پہلوں کی، اگلے لوگوں کی مثال گزر چکی، یعنی پہلے لوگوں کی مثال گزر چکی ہے. تو یہی بات بتائی جا رہی ہے کہ پہلے کے لوگوں نے بھی اس طرح سے مخالفت کی، انبیاء کو ستایا، کلام کو جھٹلایا، نبوت کو جھٹلایا، پھر ہم نے ان کو ایسا شدید پکڑا، ان کو ایسا ہلاک کیا، ایک دم ان کو پکڑ میں لے کے. تو یہ پہلے ہو چکا، ایسی مثالیں گزر چکی ہیں. ٹھیک ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دی جا رہی ہے کہ دیکھیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا چاہتے تھے کہ یہ اہل مکہ تمام جو ہے یہ ایمان لے آئے، حریص تھے نا آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ایمان کے. تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ نہیں، یہ لوگ ایسے اعراض کر رہے ہیں، جھٹلا رہے ہیں، ایسا ہوتا رہا ہے، ہر نبی کے ساتھ ہوا ہے، آپ اپنا کام جاری رکھیں. کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس سے پہلے کے سورے میں بھی بتایا گیا ہے نا کہ آپ کا کام پہنچا دینا ہے، اللہ کا کام ہے حساب لینا. وَلَئِن، اور ضرور اگر، سألتا، سألتا سوال سے، تم پوچھو، ہم ان سے، اور اگر آپ یہ ان کے، ان جو ہوتا ہے نا شرطیہ، اس کے اوپر اگر لام تاکید آ جاتا ہے نا تو اس کو بھی وہ ایک چھوٹا کر دیتا ہے، حقیر کر دیتا ہے. اگر تھوڑا سا بھی، چھوٹا سا بھی اس طرح سے مانو، اگر آپ ان سے سوال کریں، کیا سوال کریں؟ وہ یہاں پہ آ رہے ہیں، مفعول ہی ہے. من خلق السماوات والارض، کون پیدا کیا آسمانوں اور زمین کو. اگر آپ ان کو سوال کریں، آپ ان کو پوچھو، کیا پوچھو؟ کہ کس نے پیدا کیا ہے آسمانوں اور زمین کو، لَيَقُولُنَّ، ضرور ضرور ضرور، تین تاکید ہے اس میں، لام تاکید نون ثقیلہ میں تین، ایک طرح سے تین طرح قسم کھائی جاتی ہے، یا تین طرح سے تاکید ہوتی ہے. اور وہ کیا ہے؟ یقیناً، پکا پکا پکا، وہ کہیں گے، کیا کہیں گے؟ خلقہن، پیدا کیا ان سب کو، العزیز العلیم نے، یعنی جو غالب ہے اور خوب جاننے والا ہے، اس نے پیدا کیا ہے ان کو. دیکھیے اہل مکہ جو تھے نا، وہ توحید کا، توحید دو طرح سے ہوتا ہے نا، ایک توحید ربوبیت ہوتی ہے، ایک توحید الوہیت ہوتی ہے. توحید ربوبیت کیا ہوتی ہے؟ توحید ہوتا ہے ایک ماننا، ربوبیت رب، رب کو ایک ماننا. تو اہل مکہ جو تھے، مشرکین جو تھے، وہ اللہ کو ایک مانتے تھے. کس طرح سے مانتے تھے؟ رب میں. رب میں مطلب اگر ان سے پوچھا جاتا آسمان کس نے پیدا کیا، تو وہ کہتے اللہ نے. زمین کس نے پیدا کی؟ اللہ نے. بارش کون برساتا ہے؟ اللہ نے. ان کو یہ رب ہونے پر ان کو یقین تھا، وہ مانتے تھے اس چیز کو. لیکن کس چیز کو نہیں مانتے تھے؟ توحید
उलूहियत को, इलाह यानी अल्लाह को इलाह मानना, इसका इनकार करते थे। यानी अल्लाह को एक मानना, इसका इनकार करते थे। ठीक है? अल्लाह ही इलाह है, अल्लाह ही सब कुछ करने वाला है, वही एक माबूद है, उसके अलावा कोई और माबूद नहीं है। आज भी देखिए बहुत सारे मुसलमान हैं ना, उनको अगर आप पूछेंगे ना, जैसे खबर परस्त हैं, जो दरगाहों पे वगैरह जाते हैं, उनको अगर आप पूछेंगे ना, यहाँ आप क्यों यहाँ पे सजदा कर रहे हैं, क्यों माँग रहे हैं? नहीं, नहीं, हम नमाज़ पढ़ते हैं, हम अल्लाह को ही माँगते हैं। हम बस इनको भी एक तरह से खुश कर रहे हैं। तो यही करते थे। अहले मक्का भी जो थे ना, वो क्या करते थे? वो कहते थे कि अल्लाह ताला हाँ, वही बारिश बरसाता है, वही आसमान और ज़मीन का मालिक है, सब कुछ। लेकिन अल्लाह ने कुछ इख्तियारात दूसरों को भी दे दिए हैं, ठीक है? ये जो वली है या ये जो कोई भी है, पीर है, ये है, इनको अल्लाह ताला ने ये इख्तियार दे दिया है कि तुम लोगों को अगर बेटा चाहिए ना, तो तुम इनसे माँगो, ठीक है? तुमको जॉब नहीं है, तो तुम ये इससे माँग लो। तो ये इख्तियारात जो है ना, अल्लाह ने डिवाइड कर दिए इनमें से मखलूक को। और क्या कहते थे? फरिश्तों को नऊज़-बिल्लाह अल्लाह की बेटियाँ करार देते थे। इसी सूरह में आएगा इसी उसके ताल्लुक से, ठीक है? तो यहाँ पे अल्लाह ताला कह रहे हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनको पूछो ज़रा कि किसने आसमान और ज़मीन को पैदा किया है? तो वो क्या कहेंगे? वो कहेंगे कि अल अज़ीज़ और अल अलीम ने ही पैदा किया है इसको, इन सब को, ठीक है? मानते थे सब कुछ, लेकिन फिर भी क्या था? फिर भी अल्लाह को एक नहीं मानते थे, इलाह का इनकार करते थे, ठीक है? तौहीद उलूहियत को नहीं मानते थे। हाँ, अल्लज़ी अब यहाँ पे वो अल अज़ीज़ और अल अलीम कौन है? अल्लज़ी जअला लकुमुल अर्ज़ा, वही है ज़ात यानी अल्लाह वही है जिसने जअला बनाया लकुम तुम्हारे लिए अल अर्ज़ा ज़मीन महदन, किस तरह से बनाया? बिछोना। महद कहते हैं, महद दरअसल कहते हैं बच्चे के बिस्तर को, झूले को भी महद कहते हैं, ठीक है? देखिए, एक हमारा बिस्तर होता है, एक बच्चे का बिस्तर होता है। बच्चे का बिस्तर कैसे होता है? बच्चे का बिस्तर बहुत ज़्यादा सॉफ्ट, बहुत आरामदाह, बहुत ज़्यादा एकदम कंफर्टेबल होता है, हमारे कंपेयर में, राइट? झूला कैसे होता है? एकदम देखिए, बाँस बच्चों को ना नींद नहीं आती ना, झूले में डालते ही सो जाते हैं, राइट? क्यों? क्योंकि सुकून वाला बिस्तर होता है। तो महद कहते हैं झूले को, पंघोड़े को, गहवारे को, क्रैडल को, ठीक है? बच्चे के बिस्तर को, यानी वो एक तरह से पुरसुकून होता है। तो अल्लाह ताला कह रहे हैं अल्लज़ी जअला लकुमुल अर्ज़ा महदन, वही ज़ात अल्लाह ताला ने ही बनाया तुम्हारे लिए ज़मीन को महद, किस तरह से बनाया? एकदम बिछोना, बिस्तर बनाया, बच्चे का जैसे बिस्तर होता है ना, उस तरह से बनाया है। ज़मीन आपको पता है, ज़मीन जो है ना, ये अ, अपने अतराफ भी घूमती है। ज़मीन रोटेशन करती है ना इटसेल्फ, खुद के अतराफ भी रोटेट करती है। जब ज़मीन 1 राउंड पूरा करती है तो क्या होता है? 24 घंटे होते हैं, राइट? आपको पता होगा ज़मीन कितनी स्पीड से घूमती है? ज़मीन 1600 किलोमीटर पर आवर, ओके? मतलब 1 घंटे में 1600 किलोमीटर इतनी स्पीड से जाती है। अब आप सोचिए, इतना स्पीड से ज़मीन घूमती है, हमको क्यों नहीं महसूस होता? हम क्यों नहीं ऐसे गोल-गोल, गोल-गोल घूमते हैं? देखिए, एक एक कांस्टेंट जो स्पीड हो जाती है ना, मसलन आप अगर प्लेन में सफ़र किए होंगे, तो ऐसे होता है जब आप टेक ऑफ करते हैं, लैंड करते हैं, उस वक़्त ही आप महसूस करते हैं कि क्या हो रहा है, ठीक है? उसके अलावा जब आप ऊपर आसमान में स्टिल होते हैं, यानी जब आप ऊपर क्या कहेंगे, एक स्पीड पे होते हैं, ठीक है? एक डिस्टेंस पे, एक स्पीड पे होते हैं, तो आपको महसूस नहीं होता कि आप प्लेन में हैं। आपको ज़रा भी महसूस नहीं होता कि आप ऊपर हैं, आप सफ़र कर रहे हैं, हिलते भी नहीं हैं आप। वो क्यों होता है? क्योंकि जब हम एक कांस्टेंट स्पीड पे होते हैं, मतलब एक सुकून की एक हालत हो जाती है ना, तो फिर हम महसूस नहीं करते वो चीज़ को। जैसे आप ट्रेन का भी सफ़र देख लीजिए, ट्रेन अगर
آپ کی ٹریک بہت سیدھی ہے، اسموتھ ہے، چل رہی ہے، تو آپ کو محسوس نہیں ہوتا ہے کہ آپ ہل رہے ہیں یا کچھ۔ جیسے ٹرین میں زیادہ ہی جرکس لگتے ہیں، لیکن کوئی بھی ایک سفر میں آپ جب ایک کانسٹنٹ اسپیڈ پہ ہوتے ہیں نا، تو آپ کو محسوس نہیں ہوتا۔ تو زمین کی جو اسپیڈ ہے نا، وہ ایک کانسٹنٹ، ایک مستقل ایک اسپیڈ چل رہی ہے۔ اتنی تیز رفتار سے زمین گھوم رہی ہے اور ہم کو تو پتہ بھی نہیں چلتا۔ ہم نہ کبھی ادھر ہلتے ہیں، ادھر ہلتے ہیں، ہم تو مہد میں ہیں، ہم تو بستر پہ ہیں ایک دم۔ ہم کو زمین کبھی ادھر ادھر لڑک کے نہیں لے جاتی ہے۔ تو یہ اللہ کی کتنی بڑی نشانی ہے، رائٹ؟ الذی جعل لکم الارض مہدا، اللہ تعالیٰ نے زمین کو بچھونا بنایا ہے، لکم، تمہارے لیے۔ حرکت اتنی تیزی سے ہے لیکن ہم کو ذرا بھی محسوس نہیں ہوتا۔ جیسے اللہ تعالیٰ دیکھیے سورہ نوح میں بھی بیان فرماتے ہیں نا۔ اچھا، اس کی آیت کمپلیٹ کر لیں۔ تو مہدن وجعل لکم، اور بنایا تمہارے لیے، فیہا، اس میں، کس میں؟ زمین میں، سبولن، راستے۔ زمین میں اللہ تعالیٰ نے راستے آلریڈی بنائے ہیں۔ یہ جو لوگوں نے اپنے حساب سے جو راستے بنا لیے ہیں، اس سے پہلے اللہ تعالیٰ نے زمین میں راستے بنائے ہیں۔ آج بھی اگر آپ دیکھیں گے نا، تو بعض پہاڑوں کے اطراف، ٹھیک ہے، یا پھر ایسی جگہ جہاں پہ کوئی نہیں گیا، وہاں پہ آلریڈی راستے بنے ہوتے ہیں۔ تو کس نے بنائے ہیں؟ اللہ تعالیٰ نے بنائے۔ وَجَعَلَ لَكُمْ فِيهَا سُبُولًا، کیوں بنائے اللہ تعالیٰ نے راستے؟ لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ، شاید کہ تم ہدایت پاؤ۔ ہدایت کس کو کہتے ہیں؟ ہدایت دو طرح سے ہوتی ہے، ایک اللہ تعالیٰ کی طرف ہدایت، اور ایک ہدایت ہوتی ہے ایک جگہ سے دوسری جگہ جانا، ایک شہر سے دوسری شہر میں جانا، ٹھیک ہے؟ ہادی کون ہوتا ہے؟ راستہ دکھانے والا، ٹھیک ہے؟ تو شاید کہ تم ہدایت پاؤ، شاید کہ تم راستہ پاؤ، شاید کہ تم جہاں تم کو جانا ہے مقصد، ادھر جاؤ۔ یہ راستے اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے بنائے ہیں۔ جیسے اللہ تعالیٰ سورہ نوح میں فرماتے ہیں، واللہ جعل لکم الارض بساطا، بساطا، اور اللہ نے بنایا تمہارے لیے زمین کو بساطا، فرش، اوکے، فرش بھی آتا ہے۔ لتسلکوا منہا سبولا فجاجا، تاکہ اس کے بڑے بڑے کشادہ رستوں میں چلو پھرو۔ فجاج کے معنی آتے ہیں وائڈ، کشادہ، چوڑے، ٹھیک ہے، تاکہ تم سلکا، راستہ اختیار کرو، منہا، اس سے، سبولن، راستے، فجاجن، کشادہ، یعنی چوڑے، ایک دم وائڈ راستے تم اس میں تلاش کرو۔ سورہ انبیاء میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، وَجَعَلْنَا فِي الْأَرْضِ رَوَاسِيَ أَن تَمِيدَ بِهِمْ، اور ہم نے زمین میں پہاڑ بنائے تاکہ لوگوں کے بوجھ سے ہلنے اور جھلنے نہ لگے۔ زمین میں اللہ تعالیٰ نے پہاڑ کو کیا کیے ہیں؟ گاڑ دیے ہیں، ٹھیک ہے، پہاڑوں کے کیل ٹھوک دیے اللہ تعالیٰ نے، بھاری پہاڑ رکھ دیے اس میں، تاکہ وہ تمہیں لے کر زمین ڈھلک نہ جائے، تم اس پر چین سے بیٹھ سکو، کام کر سکو، ٹھیک ہے۔ وَجَعَلْنَا فِيهَا فِجَاجًا سُبُولًا لَعَلَّهُمْ يَهْتَدُونَ، اور بنایا اس میں فجاجن، کشادہ، سبولن، راستے، شاید کہ وہ یہتدون، راستہ پائیں، ان پر چلیں، اپنے منزل کو پہنچے، ٹھیک ہے۔ دیکھیے پہاڑوں کو بھی اللہ تعالیٰ نے اس انداز سے رکھا ہے کہ وہ بھی، مطلب ایک طرح سے کیسے ہے، وہ ان کو کیل کی طرح ٹھوک دیا ہے، ٹھیک ہے۔ وہ ایک طرح سے جیسے خیمہ گاڑتے ہیں نا، تو کیا کرتے ہیں؟ کیل ٹھوکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ جب کیل ٹھوک دیتے ہیں تو وہ کیا ہوتا ہے؟ ایک طرح سے مضبوط ہے، اب ہلے گا نہیں۔ تو اس طرح سے اللہ تعالیٰ نے ان کو بھی فٹ کر دیا، وہ بھی ہلتے نہیں ہیں، موومنٹ نہیں کرتے ہیں۔ چلو زمین ہل رہی ہے، پہاڑ بھی ہلیں گے اس کے ساتھ، نہیں، ان کو اللہ تعالیٰ نے، سوچی آپ کیسے ٹھوک دیا ہے زمین میں، right؟ اور پہاڑ جو ہوتے ہیں نا، پہاڑ بھی ایک طرح سے کیا ہے؟ نشانی ہے، اس سے پہلے بھی ہم پڑھے ہیں نا، پہاڑوں کے ذریعے لوگ راستہ معلوم کرتے ہیں، ایک علاقے سے دوسرے علاقے میں اگر ان کو جانا ہوتا تو وہ پہاڑوں کے ذریعے ان کو ایک نشانی کے طور پہ استعمال کرتے، مائل سٹون، تاکہ وہ
बसहूलत सफ़र कर सकें। तो अल्लाह ताला ने ये जो जहाँ पर एक पहाड़ी सिलसिले होते हैं, तो वहाँ पर अल्लाह ताला उन पहाड़ों पर भी रास्ते बनाए हैं, सुबुलन, ठीक है? उन पर भी एक तरह से कैसे होते हैं, पहाड़ों से भी बाज़ वादियों में भी ऐसे रास्ते बने हुए होते हैं, राइट? पहाड़ों के ऊपर भी होते हैं, पहाड़ों के साइड से भी होते हैं। तो ये कुदरती रास्ते अल्लाह ताला ने ऑलरेडी बनाए हैं, राइट? कभी अगर आपको जहाज़ पर से अगर आपको इत्तेफ़ाक हुआ होगा ये पहाड़ी सिलसिले देखने का, तो बिल्कुल एकदम रास्ते भी नज़र आते हैं, ठीक है? तो अल्लाह ताला ने इंसानों की सहूलत के लिए लकुम आ रहा है देखिए, इंसानों की सहूलत के लिए ये तमाम चीज़ें, ये सड़कें, ये रास्ते अल्लाह ताला ने कुदरती तौर पर पहले से ही बनाकर रखे हैं। पहाड़ों के अंदर भी, वादियों के अंदर भी, राइट? क्यों बनाए हैं? लअल्लकुम तहतदून, शायद कि तुम राह पाओ, शायद कि तुम रास्ता मालूम करो, ठीक है? जैसे अल्लाह ताला कुरान में और जगह भी फरमाते हैं, हम पढ़ चुके हैं, और यकीनन अगर तू उनसे पूछे कि आसमानों को और ज़मीन को किसने पैदा किया, तो ज़रूर वो कहेंगे क्या? कि अल्लाह ने। कहे तो क्या तुमने देखा कि वो हस्तियाँ जिन्हें तुम अल्लाह के सिवा पुकारते हो, अगर अल्लाह मुझे कोई नुकसान पहुँचाने का इरादा करे, तो क्या वो उसके नुकसान को हटाने वाली हैं? यानी जिन हस्तियों को तुम अल्लाह के सिवा पुकारते हो, अगर अल्लाह मुझे कुछ नुकसान पहुँचाना चाहे, मैं समंदर में सफ़र कर रहा हूँ, अगर वहाँ पर अल्लाह कोई तूफ़ान ले आए, ठीक है? तो क्या तुम्हारी हस्तियाँ मुझे बचा सकती हैं? तो यही सवाल किया जा रहा है। अगर अल्लाह मुझे कोई नुकसान पहुँचाने का इरादा करे, तो क्या वो उसके नुकसान को हटाने वाली हैं? या वो मुझ पर कोई मेहरबानी करना चाहे, यानी अल्लाह ताला कोई रहमत का मज़ा चखाना चाहे, कोई नेमत देना चाहे, तो क्या वो उसकी रहमत को रोकने वाली है? कह दे, मुझे अल्लाह ही काफ़ी है। उसी पर भरोसा करने वाले भरोसा करते हैं, ठीक है? कुल हस्बी अल्लाह, अल्लाह काफ़ी है। अलैहि यतवक्कलुल मुतवक्किलून, और उसी पर भरोसा करने वाले मुतवक्किलून उसी पर भरोसा करते हैं। तो क्या समझ में आता है? तौहीद की बात हो रही है, ठीक है? कि अल्लाह ताला ने आसमान और ज़मीन को पैदा किया है, अपनी हिकमत से, अपनी मसलहत से, ठीक है? तमाम चीज़ें अल्लाह ताला ने एक बराबर मिक़दार में, मुनासिब मिक़दार में अल्लाह ताला ने उसको फ़िक्स किया है, जैसे बारिश मुनासिब मिक़दार में नाज़िल होती है। ये सब कुछ अल्लाह ताला की हिकमत पर मबनी है, ठीक है? अल्लाह ताला ने ज़मीन को बनाया, आसमान को बनाया, पहाड़ों को कील ठोक दिए, और पहाड़ों से भी अल्लाह ताला ने, उसके ऊपर भी, उसके साइड में भी अल्लाह ताला ने कुदरती रास्ते बनाए, ताकि तुम एक शहर से दूसरे शहर जा सको, सफ़र कर सको, अपने मंज़िल को पहुँच सको, ठीक है? तो ये तमाम चीज़ें देखकर भी इंसान फिर क्या करता है? शिर्क करता है, शरीक ठहराता है। क्यों? क्योंकि तौहीद उलूहियत पर यकीन नहीं है, उसको नहीं मानता है ना, ठीक है? तो अल्लाह ताला यहाँ पे ख़ास खिताब अहले मक्का को कर रहे हैं, और फिर तमाम लोगों से जो भी ये करते हैं, ठीक है? जो भी अल्लाह को भी मानते हैं और दूसरों को भी मानते हैं। दूसरों को मानने की गुंजाइश है ही नहीं, सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह को, ठीक है? बाज़ लोग ये कहते हैं ना, नहीं हम अल्लाह को ही मानते हैं, अल्लाह के ही आगे झुकते हैं, सब कुछ करते हैं, नमाज़ हम बिस्मिल्लाह कह के ही हम कुर्बानी करते हैं, सब करते हैं, लेकिन दिल और नीयत कहीं और है। तो अपना-अपना जायज़ा लेना है, ठीक है? अल्लाह ताला हम सबको हिदायत अता फ़रमाए। आमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा आनिस वहशती फ़ी क़ब्री। अल्लाहुम्मा अरहमनी बिल क़ुरआनिल अज़ीम वजअलहु ली इमामा व नूरन व हुदन व रहमा। अल्लाहुम्मा ज़क्किरनी मिन्हु मा नसीतु वअल्लिमनी मिन्हु मा जहिलतु वर्ज़ुक़नी तिलावतहु आना अल-लैलि व आना अन-नहारी वजअलहु ली हुज्जतन या रब्बल आलमीन। सुब्हानका अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। वल अस्र इन्नल इंसाना लफ़ी खुस्र
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.